वज़ीर आज़म या मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने ऑडियो लीक्स के मामले पर आला सतही कमेटी बनाने का ऐलान किया है। वो कह रहे हैं कि इस तरह की ऑडियो टेप्स के बाद पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से मिलने के लिए कोई आएगा, ये सिक्योरिटी लैप्स है। अच्छा, वज़ीर आज़म साहब ने मरियम नवाज़ साहबा के दामाद के हवाले से वो जो ऑडियो लीक्स आई है उस हवाले से भी उन्होंने अपना बड़ा मौक़िफ़ वाज़े दिया है। वो कह रहे हैं कि ये शुगर मिल्स की जो मशीनरी है वो आधी मशीनरी भारत से PTI के दौर में मंगवाई थी और इस हवाले से मरियम नवाज़ से उनकी कोई बात ही नहीं हुई है। आर्मी चीफ के मामले पर भी वज़ीर आज़म साहब ने बात की और वो कह रहे हैं कि आर्मी चीफ की एक्सटेंशंस पर उनका वाज़े मौक़िफ़ है। उन्होंने बताया कि ये आइन और क़ानून के तहत फ़ैसला किया जाएगा। इमरान खान साहब से भी उन्होंने सवाल किया कि जब आपने आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दी थी तो आपने क्या उस वक्त अपोजिशन को ऑन बोर्ड लिया था? इसके साथ साथ वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं कि दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान की पिछली हुकूमत के बारे में जो कुछ कहा है वो लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ इमरान खान साहब हैं, वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि इसहाक डार साहब को डील के तहत पाकिस्तान लाया गया है और उन्होंने सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ इशारा करते हुए कहा है कि वो भी उन्हें नहीं रोक सके। वैसे खान साहब, किसी ने भी उन्हें क्यों रोकना था? कि आप ही उन्हें पाकिस्तान की अदालत के सामने होने का नहीं कहते थे? आप बार बार ये सवाल नहीं उठाते थे कि आएँ पाकिस्तान आएँ, अदालतों का सामना करें? अब जब पाकिस्तान आ गए हैं तो आप कह रहे हैं कि उनको किसी ने रोका नहीं। खान साहब, आपकी बात भी समझ नहीं आती। वैसे इसहाक डार साहब का पाकिस्तान आना खान साहब आपको अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन अगर मार्केट पर नज़र दौड़ाई जाए ना तो ऐसा लगता है कि मार्केट ने इसहाक डार साहब को शायद बड़े अच्छे तरीके से वेलकम किया है कि विदिन 2 डेज़ डॉलर जो है वो 10 रुपये तक नीचे आ गया है। पेट्रोल की कीमतों में भी कमी का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है, तकरीबन 8 रुपये तक की कमी की बात की जा रही है। अब जिन गरीबों के घर में नाज़रीन इस वक्त खाने को नहीं है, गैस बिजली के बड़े बड़े बिल्स जो भर रहे हैं, जो इस वक्त बदतरीन महंगाई का सामना कर रहे हैं, उन अवाम को इस बात से कोई गर्ज नहीं है कि हमारा वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल है या इसहाक डार है या कोई और है। उनको सिर्फ मतलब ये है कि ये हुकूमत जो आई थी वो महंगाई मुकाओ का नारा लगा कर आई थी। महंगाई अब तक मुक्त क्यों नहीं रही है, बढ़ती ही क्यों जा रही है? तो इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम में अल हाशमी साहब मुस्लिम लीग नून से ज्वाइन कर रहे हैं। आपको खुशामदीद कहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर। इसके साथ साथ एक्सपर्ट ओपिनियन के लिए माहिर मईशत खाकान नजीब साहब, डॉक्टर खाकान नजीब साहब मेरे साथ मौजूद हैं। आपको भी खुशामदीद कहती हूँ। निहाल साहब, ज़रा आपकी इजाज़त से सर मैं खाकान नजीब साहब से बात का आगाज़ करना चाह रही हूँ, क्योंकि मैं चाह रही हूँ कि पहले ज़रा एक्सपर्ट ओपिनियन लिया जाए। इसहाक डार साहब के आने से ऐसा क्या चेंज आने वाला है जो मिफ्ता इस्माइल साहब नहीं कर रहे थे? और इसके साथ साथ हबीब अकरम साहब भी सीनियर एनालिस्ट हैं, मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं। आप तीनों को अस्सलाम वालेकुम। खाकान साहब, इसहाक डार साहब की वापसी की जैसी खबरें आना शुरू हुई है ना तो मार्केट में हमने देखा है कि डॉलर रेट में कमी आना शुरू हुई है, 10 रुपए तक ऑलमोस्ट कम हो गया है। तो क्या ये मार्केट ने वेलकम किया है? बतौर एक्सपर्ट आप किस तरह से देख रहे हैं इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किरण, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। इट्स ऑलवेज माय प्लेजर। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मार्केट सेंटिमेंट जो है ऑब्वियसली वो थोड़ा सा चेंज हुआ है। एक तो ऑब्वियसली एक नई अपॉइंटमेंट हुई है और जो पुराना उनका रहा है रोल, उसमें ऑब्वियसली ही वाज स्ट्रॉन्गर इन कंट्रोलिंग दी करेंसी। सो एक ये वजह है, सेंटिमेंट का चेंज है। दूसरा, कुछ आई थिंक फंडामेंटल्स भी तब्दील हो गए हैं और फंडामेंटल्स जो हैं उनका ताल्लुक बैरूनी भी है और अंदरूनी भी है। बैरूनी फंडामेंटल्स में सबसे बढ़ के ये है कि जो ब्रेंट की कीमत है वो $120 से $80 पे आ गई है। ये देखें, बहुत बड़ा चेंज है। सब मार्केट प्लेयर्स ये समझते हैं कि आपका इंपोर्ट बिल इससे कम होगा, डॉलर की जो तलब है वो कम होगी, और ये एक बड़ा चेंज है। इसके साथ साथ मैं आज ही सुबह एक फंड मैनेजर से इंटरनेशनली बात कर रहा था। निकल की कीमत, एल्यूमिनियम की कीमत, कोल की कीमत, आयरन ओर की कीमत, ये वो कमोडिटीज हैं जिनकी हाइक हुई थी। रिसेशन फियर्स ने इनकी कीमत को भी कम कर दिया है। सो दूसरी ये बड़ी बात। तीसरी एक और चीज तब्दील हुई है, वो बहुत आपको याद रखना चाहिए कि इंपॉर्टेंट है। IMF का प्रोग्राम हुआ, उसके बाद हमें उम्मीद ये थी कि फंड्स आ जाएंगे। चूंकि वो फंड्स नहीं आए तो ये जो IMF के बाद ये नीचे आया था। आप मेरे साथ ही मौजूद रहिए खाकान साहब, आप मेरे साथ ही मौजूद है, क्योंकि ये जो आप बात कर रहे हैं ना ये आवाम की सुनने वाली बात है। लेकिन इसके साथ साथ एक और भी जो इस वक्त का सबसे इम्पॉर्टेंट मामला है, वज़ीर आज़म साहब ने जो अभी बात की है, मैं चाह रही हूँ कि ज़रा पहले निहाल हाशमी साहब इसके ऊपर कमेंट करें। सर, ऑडियो लीक्स का जो मामला आया, वज़ीर आज़म साहब ने अपना बड़ा वाज़े मौक़िफ़ भी दे दिया। आला सतही कमेटी बनाने का उन्होंने ऐलान कर दिया है। जो इजलास हो रहा था वो भी मौखर हुआ है। तो सर कह रहे हैं कि
اگر اس طرح کے سیکورٹی لیپس ہوتے ہیں تو کون پاکستان کے وزیر اعظم سے ملنے آئے گا؟ بات بڑی ویلڈ کر رہے ہیں وہ. تو اب یہ جو کمیٹی بن رہی ہے اعلیٰ سطحی کمیٹی, اس پہ سر کون کون ہوگا, اس کے بارے میں ذرا بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, یہ معاملہ مسلم لیگ نون یا وزیر اعظم تک کا نہیں ہے. یہ معاملہ پاکستان کی سیکیورٹی کا ہے. یہ معاملہ ماضی کا بھی ہے, حال کا بھی اور مستقبل کا بھی ہے. آپ کو یاد ہوگا ماضی میں ایک بہت ہی مشہور واقعہ ہوا ہے, وکی لیکس کا معاملہ. اور آپ کو پتا ہے اس وکی لیکس کے معاملے کے بعد جن جن ممالک کے حوالے سے بات کی گئی ان ممالک کو بہت ہی مسائل اور بہت ہی بھوچال آ گیا. وہ ایسے ممالک تھے جو اپنے معاملات کو شاید سدھار سکتے تھے اور سدھارا انہوں نے, اس کے باوجود انہیں بہت سارا کرائسس سے گزرنا پڑا ہے. اسی طرح سے یہ جو آڈیو لیک ہے یہ کسی فرد واحد کا نہیں ہے ایشو, یہ وزیر اعظم کا نہیں ہے, یہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کا نہیں ہے, پی ڈی ایم کا نہیں ہے, پاکستان کی ٹرسٹ ڈیفیسٹ کا معاملہ ہے کہ جو لوگ آ کے ہم سے کاروباری بات کرتے ہیں یا اسٹریٹجک بات کرتے ہیں یا کسی بھی قسم کی ایسی بات کرتے ہیں, ڈیفنس اسٹریٹجی کی بات کرتے ہیں, وہ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں, ان کے سامنے ہماری پھر جو کیا ہماری ویلیو رہ جاتی ہے, ہماری کیا ٹرسٹ ویلیو رہ جاتی ہے ان کے آگے, کہ وہ سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کا سب سے ہائیسٹ آفس ہے دیٹ از دا پرائم منسٹرز ہاؤس, وہاں سے اگر بات لیک ہو جائے تو پھر ان کی رازداری کہاں رہتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں شاید اس میں بیرونی عناصر ہو. سر وزیر داخلہ کی جو گفتگو سنی نا میں نے تو وہ سنجیدہ نہیں دکھائی دے رہے تھے, لیکن جس طرح سے وزیر اعظم صاحب نے اپنا پوائنٹ آف ویو واضح کیا ہے, ابھی آپ بات کر رہے ہیں تو اندازہ ہو رہا ہے کہ واقعتاً یہ جو سیکورٹی لیپس ہے اس کا حکومت کو بھی اب احساس ہو رہا ہے. تو سر یہ اتنا امپورٹنٹ اجلاس تھا, ایم آئی ایس آئی کے لوگ اس کے اندر شامل ہونے تھے, یہ اجلاس مؤخر کیوں ہوا ویسے؟ دیکھیے, تیاری کے لیے, اسیسمنٹ کے لیے, اور جب آپ کو اجلاس کرتے ہیں تو اس میں کوئی ریزلٹ اورینٹڈ اجلاس ہونا چاہیے نا. صرف سب کو پتا ہے کہ یہ ہوا ہے تو سب ایک ہی بات جانتے ہیں, مگر کیوں ہوا, کیسے ہوا, کب ہوا, کس نے کروایا, اس کی تحقیقات. اپیرنٹلی میں بھی ابھی کوئی یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کس کے دور میں اور کیوں ہوا, مگر اپیرنٹلی مجھے یہ لگتا ہے کہ 3.5-4 سال کا جو دور گزرا ہے عمران خان صاحب کا, اس میں شاید انہوں نے, یا ہو سکتا ہے ان کے دور میں اہلکاروں نے یہ سب کچھ کیا ہو تاکہ اپنے بیرونی آقا اور اندرونی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے پرائم منسٹر ہاؤس میں کیا ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, کیا نہیں ہو رہی ہے, اور پھر بعد میں انہوں نے وہ جو ہمارے رستے میں کانٹے بوئے, جو بارودی سرنگ لگائیں, شاید وہ یہ سب کچھ لگا کے گیا ہوں. مگر اب بھی میں حتمی طور پہ یہ نہیں کہہ رہا ہوں, مگر یہ آپ قیاس کا اظہار کر رہے ہیں سر, یا آپ ایک تجزیہ پیش کر رہے ہیں, یا آپ کے پاس کچھ کانکریٹ اس پر ثبوت بھی ہیں کہ پچھلی حکومت نے شاید ایسی یہ بارودی سرنگیں جو ہیں وہ لگائی ہیں پی ایم ہاؤس میں جس سے آوازیں ریکارڈ ہو رہی ہیں سر؟ جی یقیناً غالب گمانی یہی ہے, کیونکہ اس کے علاوہ تو اور کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ جن کے دسترس میں گزشتہ 4 سال پی ایم ہاؤس رہا ہے, جو اس کے اختیارات کے مالک میں نے کل رہے ہیں, ان کے دور میں وہ, کیونکہ 4 سال انہوں نے تو شکایت نہیں کی, اور جب ہم آئے تو یہ واقعات ہو گئے. ان کے دور میں یہ نہیں ہوا, تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پی ایم ایل این کا نہیں, یہ پاکستان کی سوورنٹی کا معاملہ ہے, پاکستان کی انٹیگریٹی کا معاملہ ہے, اور یہ ایک بہت ہی سنجیدہ معاملہ ہے اور اس کو بہت سنجیدگی سے لینا چاہیے. اس لیے آئی ایس آئی ہو یا آئی بی ہو یا ایم آئی ہو یا اور کوئی ادارہ ہو, ان سب کو بڑے ٹھوس شواہد کے ساتھ آنا ہوگا, اور صرف یہ نہیں کہ وہ بیان کریں کہ یہ مسائل کیا تھے, اس کے مستقبل میں ایسے واقعات نہ ہو, اس کے لیے بھی کوئی ٹھوس منصوبہ بندی کرنی. سر اس معاملے میں جے آئی ٹی کی سربراہی کس کے پاس ہے اور کام اس پہ شروع ہو گیا ہے سر؟ جی ابھی تو انہوں نے نامینیٹ کر دیا, یقیناً جے آئی ٹی کا پہلا اجلاس ہوگا, اجلاس میں وہ اپنے ٹرمز آف ریفرنس کو طے کریں گے. وداؤٹ ٹرمز آف ریفرنس کوئی چیز آپ انیشیٹ نہیں کر سکتے, کوئی یہ سوتر پہ مہار تو نہیں ہوگا جدھر چاہے جس کا چاہے تحقیقات کیا. اس میں تحقیقات کے ایک لائن اینڈ لینتھ کے ساتھ کیا جائے گا.